बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद फाइल्स के नए वीलॉग के साथ हम हाजिर हैं। हम आज बात करेंगे DA-20 फैल्कन तैयारों के हवाले से जो पाक फ़ज़ाइया के ज़ेर इस्तेमाल है। ये तैयारें बुनियादी तौर पे इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के डोमेन में या इनको इस्तेमाल करती है और एक तवील अरसे से ये तैयारे जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ख़ुसूसन साइबर सिक्योरिटी और इलेक्ट्रॉनिक डोमेन के अंदर इन तैयारों ने बड़े कामयाबी के साथ पाक फ़ज़ाइया को बड़े बेहतरीन रिजल्ट्स दिए। जब 2020 में हमने जो इंडिया के साथ जंग हुई और उसके साथ साथ जब इस साल मई के अंदर जो महदूद जंग हुई, इन तैयारों का भी बहुत अहम किरदार था। खालिद साहब, इसके हवाले से ज़रा बताइएगा कि क्या इनकी अहमियत है और ये क्यों पाक फ़ज़ाइया इनको इस्तेमाल कर रही है। जी इमरान साहब, देखें जी, जैसे जैसे हालात बदल रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर और साइबर वारफेयर में जो मुल्क महारत हासिल कर रहे हैं वही अब अपना तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बना रहे हैं। दिफा में उनकी सलाहियत जिस कदर बेहतर होगी वो आप देखेंगे उसी कदर उनकी दफाई सलाहियत में भी इजाफा होगा, उनका दिफा भी मजबूत होगा। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जब जंग भी अहम किरदार था इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का और साइबर वारफेयर का, पाकिस्तान फ़ज़ाइया जो है ये मुसलसल लड़ाका तैयारे बम्बार ये सब इस्तेमाल कर रही थी, लेकिन वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर से मुतल्लक भी अहम तैयारे हमारी फ़ज़ाइया का हिस्सा हैं। और ये फ्रांस की कंपनी थी डिज़ाल्ट एविएशन कंपनी, इसने ये DA-20 फाल्कन तैयारे तैयार की हैं, जिसने पहली परवाज़ 1963 में की थी। पाक फ़ज़ाइया ने DA-20 फाल्कन तैयारा बुनियादी तौर पर ये एक बिज़नेस जेट तैयारा है जिसे फ़ौजी मकासद के लिए फिर बाद में इस्तेमाल किया गया, कन्वर्ट किया गया इसको इन मकासद के लिए, और पाकिस्तान ने भी इसे इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का हिस्सा बना लिया। इस वक्त पाक फ़ज़ाइया के पास DA-20 फाल्कन तकरीबन 3 तैयारे हैं, जबकि इसके अलावा भी चाइनीज़ हाथ के तैयारे भी पाकिस्तान के पास मौजूद हैं, जो कि हमारा दिफा जो है नाकाबिल तस्कीर इस वक्त बना रहे हैं और इस हमारे दिफा में जो अहम किरदार अदा कर रहे हैं। बिल्कुल, ये हमारे दिफा में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। हम फैसल से जानने की कोशिश करेंगे कि इन तैयारों की शमूलियत की ज़रूरत क्यों पेश आई, और अगर इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की डोमेन में बात करते हैं तो इन तैयारों की क्या कैपेबिलिटीज़ हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल इमरान साहब, पाकिस्तान ने 1960 में, ये आपको याद होगा कि जब कोल्ड वॉर के दौरान जो है वो अमरीकी जासूस तैयारे जो हैं वो अमूमन इस इलाके में परवाज़ करते थे। U2 का एक बड़ा मशहूर वाक़या है जो हुआ था, और उसके बाद जो है वो सर्वेलेंस इन इलाकों में रहती थी अमरीकी जहाज़ों की, उनकी पै दर पै जो एक्टिविटीज़ थी उसके बाद पाकिस्तान ने ख़ास तौर पे सेंसिटिव एरियाज़ के अंदर जो उनकी एक्टिविटीज़ थी उसके बाद उन्होंने जो अमरीकी तैयारे थे उनके लिए यहाँ पे जो है वो बैन किया उसको, और पाक फ़ज़ाइया ने ये ज़िम्मेदारी उठाई कि वो जो है वो तमाम तर जो जासूसी निगरानी के मिशंस हैं वो पाक फ़ज़ाइया करेगी। पाक फ़ज़ाइया ने जो है वो इब्तदाई तौर पे 5 दिसंबर 1962 को एक स्क्वाड्रन जो है वो खड़ा किया था, जो उस वक्त हमारे पास निगरानी के उस तरह तो तैयारे नहीं थे, लेकिन कुछ इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस और जासूसी के लिए हमने जो 57 बम्बार तैयारे थे 2, उनको जो है वो इस रोल में कन्वर्ट किया, और हमने एक पहले स्क्वाड्रन की जो बुनियाद रखी थी जिसको हम जो है वो ब्लाइंडर्स स्क्वाड्रन जो है वो कहते हैं, नंबर 24 स्क्वाड्रन है, और जिसका नारा भी जो है वो बड़ा मशहूर है, जिसको हम कहते हैं कि निगाहे मुसलमान को तलवार कर दे। तो बुनियादी तौर पे इस स्क्वाड्रन की जो बुनियाद थी वो यही थी कि पाकिस्तान की जो बैनुल-अक़वामी सरहदें हैं उनकी निगरानी की जाए, और उसके बाद जो है ये अचानक ये स्क्वाड्रन जो है इसको एक दफ़ा आप कह लें कि सस्पेंड कर दिया गया या ख़त्म कर दिया गया, लेकिन फिर उसके बाद दोबारा जो है 1986 में इस स्क्वाड्रन को फ़ाल किया गया, और उसके बाद जो है वो फ्रांस की जो डसॉल्ट एविएशन है उसकी जानिब से जो DA-20 फैल्कन तैयारे हैं वो पाकिस्तान ने 1987 में हासिल किए। इब्तदाई तौर पर 2 तैयारे पाकिस्तान ने लिए थे, और इनको जो है वो ब्लाइंडर स्क्वाड्रन जो है नंबर 24 उसमें शामिल किया, और इन दोनों के नाम जो है वो इकबाल और लोधी जो है वो रखे गए इनके। उसके बाद तीसरा तैयारा 2009 में पाकिस्तान ने मीर के नाम से जो है वो शामिल किया, जो कि बुनियादी तौर पे तो मुसाफिर रोल के अंदर है, लेकिन ये स्क्वाड्रन का हिस्सा है। उसकी वजह ये है कि इसके ऊपर तरबीती जो पहलू हैं उनको भी जो है वो आगे बढ़ाया जाता है। तो ये जो तीनों तैयारे हैं बुनियादी तौर पे जो इस ब्लाइंडर स्क्वाड्रन के जो रूए रवां थे इब्तदाई तौर पे जो इसके
افسران تھے جنہوں نے اس میں بڑی محنت کی ہے اس اسکواڈرن کو کھڑا کرنے میں. اس میں اسکواڈرن لیڈر محمد اقبال شامل تھے, فلائٹ لیفٹیننٹ سیف اللہ شامل تھے, اور اسکواڈرن لیڈر راشد میر شامل تھے. انہی کے ناموں کے اوپر یہ تینوں جہاز جو ہیں وہ رکھے گئے ہیں. اور یقیناً ایک بڑی رچ ہسٹری ہے جہازوں کی, جیسے کہ پہلے خالد صاحب نے بھی اور ابھی فیصل رضا صاحب نے بھی بتایا. خالد صاحب, کتنا مؤثر اور کتنا یہ ایک پوٹنٹ جہاز ہے کہ جو ریکوائرمنٹس ہیں موجودہ دور کی الیکٹرانکس وارفیئر کی, اس کو بھی پورا کرتا ہے؟ عمران صاحب, جیسے کہ پہلے ذکر ہوا کہ یہ الیکٹرانک وارفیئر میں اہم کردار ادا کریں, خاص کر جو جیمنگ کا پلیٹ فارم ہے وہاں پہ بڑا ان کا رول ہے, اور خاص کر جو یعنی یہ بطور جیمنگ پلیٹ فارم اس کو حاصل ہوتا ہے اس کے ذریعے سے. اور ان طیاروں کو جو ایڈوانس جیمنگ سسٹمز ہے اور الیکٹرانک کاؤنٹر میٹرز ہیں کہ اس کے علاوہ اس کا بنیادی مقصد یہی ہوتا ہے کہ دشمن کے ریڈار اور کمیونیکیشن سسٹم کو جام کرنا ہے اور اپنے جہازوں کو جو فضائی برتری ہے وہ دینا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک شیلڈ جو ہے وہ مہیا کرنا ہے اپنی ایئر فورس کو بھی. اور پاکستان فضائیہ کا جو DA-20 فالکن ہے یہ خاموش ہے مگر فیصلہ کن ہتھیار ہے, اور اس میں جو ایسا پلیٹ فارم موجود ہے جو دشمن کو اندھا بہرا اور کنفیوز کر سکتا ہے, اور جو فضائیہ ہے جو ہمارے طیارے ہیں ان کے لیے ایک بہتر کارکردگی فراہم کرتا ہے کہ وہ دشمن کے علاقے میں جا کر وہاں پہ ہٹ بھی کر سکتے ہیں اور ان کو ایک بہتر پلیٹ فارم کارکردگی بہتر بنانا. یہ جو سب سے بڑی اور بڑی اہم صلاحیت ہے وہ یہ ہے کہ کمیونیکیشن سسٹم کی جیمنگ کرنا, اور یہ پاکستان فضائیہ جو ہے 2 دفعہ یہ سکسیزفلی اس کا مظاہرہ کر چکی ہے کہ بھارت کی جو تمام کمیونیکیشن سسٹمز ہیں اس کے دوسرے جو سگنل کے سسٹمز ہیں ان کو جام کیا گیا ہے. فیصل, کیا کیا اہم کام جو ہے وہ لیے جا سکتے ہیں, ذرا مختصراً دیکھیں, جیسے خالد صاحب نے کہا نا کہ بنیادی طور پہ تو اس کا کام جو ہے یہ الیکٹرانک وارفیئر کا طیارہ ہے, اور الیکٹرانک وارفیئر کے اندر جو ہے وہ الیکٹرانک کاؤنٹر میئرز ہیں, الیکٹرانک کاؤنٹر میئرز ہیں, اور الیکٹرانک سپورٹ میئرز ہیں. اب اس میں ریڈار جیمنگ ہے کہ دشمن جو ہے اس کو مکمل طور پر آپ نابینا کر دیں, اندھا کر دیں, اور تاکہ وہ کسی صورت بھی پاکستان کے جہازوں کو ٹریک نہ کر سکے. جو بھی طیارے اس وقت, چاہے لڑاکا طیارے ہیں, بمبار ہیں, ریڈار طیارے ہیں, اسی کے ساتھ ساتھ جو میزائل ڈیفنس سسٹمز ہیں ان کے سگنلز کو مکمل طور پہ جیم کر دیا جائے, ان کو کرپٹ کر دیا جائے تاکہ وہ کسی قسم کی جو کاروائی ہے وہ نہ بنا سکے. بالکل اسی طرح جو ہمارے جیسے ریسنٹلی ہوا جو مئی والے اس میں, جی بالکل, جو ایک انہوں نے اس کو کرپٹ کر کے تو وہ افغانستان میں جا کے وہ مظاہرے. بالکل اسی طرح جو ہے وہ اسٹرائک پیکیجز جو پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ مختلف اسٹرائک پیکیجز اپنی کل چین میں جو ہے وہ بھیجتی ہے. ان اسٹرائک پیکیجز میں جو جہاز حملہ کرنے جاتے ہیں ان کو وہ سپورٹ میئر فراہم کرنا, وہ ڈھال, الیکٹرانک ڈھال فراہم کرنا, تاکہ بھی کسی بھی قسم میں کی جو ریزسٹنس ہے یا انٹرسیپشن ہے وہ دشمن نہ کر سکے, اور یہ طیارے اپنے آپریشنز کامیابی سے جو ہے مکمل کر سکیں. ظاہر ہے اسی کے ساتھ ساتھ یہ طیارے جو ہے وہ تربیتی مقاصد کے لیے بھی استعمال ہو رہے ہیں. آپ نے آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کا ذکر کیا, آپ نے یہ محدود جنگ کا ذکر کیا, تو اس کے اندر بھی ان طیاروں نے جو ہے وہ مکمل طور پہ وہ الیکٹرانک سپورٹ فراہم کی تھی ایویکس کے ساتھ, جس کے باعث ہم جو ہے وہ انڈیا کے 2019 کے اندر میک 21 بائسن اور سو-30 MKI جو ہے وہ ہم گرانے میں کامیاب ہوئے. اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ جو محدود جنگ ہوئی اس کے اندر جو 6 طیارے جو ہے وہ پاکستان نے گرائے, اور اسی کے ساتھ ساتھ جو 10 تاریخ کو آپریشن بنیان مرصوص میں S-400 اور ان کے جو ریڈار نیٹ ورک سے ان کو جو ہم نے جیم کیا, اسی کی وجہ سے ہمارے جو JF-17 تھنڈر طیارے تھے وہ بڑی کامیابی سے اپنے جو ہائپرسونک میزلز تھے ان کے ذریعے ان مختلف ریڈارز کو اور مختلف جو S-400 بیٹریز تھی ان کو ہٹ کرنے میں کامیاب ہوئے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو 7 تاریخ کو اور 8-9 کو ہم نے ڈرونز بھیجے, جو 7 تاریخ کو جو BVR لانگ رینج فائٹ ہوئی, ڈاگ فائٹ ہوئی, اس کے اندر بھی ایویکس اور ان کے ساتھ الیکٹرانک وارفیئر کے ان طیاروں کا بڑا اہم کردار. بالکل ان کا بڑا اہم کردار تھا, اور یہ ایک پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ ان جدید جو تمام ریسورسز اویلیبل ہیں, جو جنگ کے نئے طریقہ کار ہیں, اس سے نہ صرف مکمل طور پر آگاہ ہے بلکہ پاک فضائیہ نے پوری دنیا میں یہ بھی ثابت کیا کہ وہ واقعی ایک سیکنڈ ٹو نن ایئر فورس ہے. پروگرام کو لائک کیجئے, سبسکرائب ضرور کیجئے, اور کامنٹ باکس میں اپنا کامنٹ ضرور شیئر کیجئے. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.